बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। पाकिस्तानी बहुत खुश है। ऑस्ट्रेलिया की टीम पाकिस्तान आई और भरपूर टीम पाकिस्तान आई, सुपर स्टार्स इस दौरे पर पाकिस्तान आए हैं और इस मौके पर एक बार फिर भारत की जानिब से, भारतीयों की जानिब से रंग में भंग डालने की कोशिश की गई है। पहले भी कोशिश की गई, पाकिस्तान का दौरा करने वालों को धमकियां दी गई, अब की बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है। सबसे पहले क्या धमकी दी गई है ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी को, ये मैं आपको बता दूं, इसके बाद जो है वो आगे बढ़ेंगे। ये ऑस्ट्रेलियन प्लेयर हैं एस्टन अगर, इनकी जो वाइफ है उनको सोशल मीडिया पर यह धमकी आमेज पैगाम पहुंचाया गया है। इसमें लिखा है, हे मैडलीन, आई होप यू आर वेल, दिस इज अ वार्निंग फॉर योर हस्बैंड एस्टन अगर, इफ ही कम्स फॉर टूर अगेंस्ट पाकिस्तान ही वॉन्ट कम अलाइव, लॉन्ग लिव टीटीपी एंड तालिबान। आपके शौहर जिंदा वापस नहीं आएंगे पाकिस्तान के दौरे पर, अगर आएंगे टीटीपी और तालिबान के लिए जिंदाबाद का नारा लगाया गया। आगे जाकर जान से मारने की धमकी दी गई और बताया गया सर में गोली मारी जाएगी। इस तरह की बातें इसमें की गई हैं। पाकिस्तानी मीडिया ने इस धमकी को रिपोर्ट नहीं किया। मैं आपको जो ये बता रहा हूं ये cricketeddictor.com है और यहां सोशल मीडिया पर जब बताया जाता है ये सोशल मीडिया पोस्ट है तो इसको बाय चॉइस देखा जा रहा है, इसलिए मैं आपको ये तमाम चीजें बता भी सकता हूं। इस धमकी के बाद ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ियों ने, पाकिस्तान के बोर्ड ने इसके बारे में क्या कहा है ये भी आपको बताते। दोनों बोर्ड्स ने और दोनों मुल्कों की एजेंसीज ने इसकी तहकीकात की हैं तो पता ही चला है कि ये जनरेट हुई है भारत से। और पीर को पाकिस्तान की सिक्योरिटी जराए ने इंस्टाग्राम के एक पोस्ट के जरिए बारे में बताया था कि पाकिस्तान का दौरा करने वाली ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम के खिलाड़ी को, उनकी फैमिली को धमकी आमेज पैगाम मौसूल हुए जिनमें उन्हें पाकिस्तान का दौरा करने की सूरत में संगीन नौयत के नताइज भुगतने की धमकी दी गई है। अगरचे क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने इस बारे में मोहतात रवैया अख्तियार करते हुए बयान जरूर जारी किया था, ताहम किसी धमकी आमेज पोस्ट की तस्दीक नहीं की थी। ये बीबीसी का लिखना है। वो आगे लिख रहे हैं कि ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम 25 साल के अरसे के बाद पाकिस्तान आई है और इसे यहां वो सिक्योरिटी फराहम की गई है जो आमतौर पर सरबराहान मुमलिकत को दी जाती है। ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर्स उस्मान ख्वाजा और कप्तान पैट कमिंस ने पाकिस्तान पहुंचने के बाद सिक्योरिटी के इंतजामात पर मुकम्मल इत्मीनान का इजहार किया है और साथ ही दोनों मुल्कों के जो सिक्योरिटी जराए हैं उन्होंने इसकी तफ्तीश कर ली है। पाकिस्तानी ऑफिशियल्स का यह कहना है कि धमकी आमेज पैगामात मुबैना तौर पर इंडिया की रियासत गुजरात से किए गए हैं। पाकिस्तान की सिक्योरिटी के जराए की जानिब से धमकी आमेज पैगाम जारी करने वाले शख्स का नाम, पेशा, ईमेल एड्रेस, फोन नंबर भी शेयर किया गया है। यह बीबीसी का इस सिलसिले में लिखना है। भारत पहले भी ऐसी हरकतें कर चुका है, अब की बार भी ऐसी हरकतें कर रहे हैं। यह छोटेपन की निशानी है और ये लोग ये करते हैं और इनसे पाकिस्तान की खुशियां, पाकिस्तान में रौनकें बहाल होना, पाकिस्तान का इंटरनेशनल कम्युनिटी में मेन स्ट्रीम में वापस आना तमाम तर पैगाम फ्रंट्स पर, ये इनसे बर्दाश्त नहीं होता है। तो एक तो ये मामला है और ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट बोर्ड ने इस धमकी के बारे में कहा ये क्रेडिबल नहीं है, हम इसको खातिर में नहीं लाते, हम मुतमईन हैं तमाम तर चीजों से। जबरदस्त। दूसरा, इमरान खान साहब जो हैं वो अपने डग आउट से बाहर आए हैं और डग आउट से बाहर आने के बाद पिच पर आ गए हैं। पिच पर आने के बाद इमरान खान साहब ने जो पहला शॉट मारा है वो है चौधरियों के घर जाना, उनसे मुलाकात करना। चौधरियों से सब मिल रहे थे और फिर चौधरियों ने जब ऑपोजिशन को भी पैगाम दे दिया, मैंने आपको इससे पहले वीडियो में कहा था कि उन्होंने ऑपोजिशन की मंजी ठोक दी है, तो फिर इमरान खान साहब पहुंचे और इमरान खान साहब ने उनसे मुलाकात की। ऑपोजिशन की फील्डिंग में खासी परेशानी है, नून लीग के बयान, उनके रहनुमाओं के, मरियम नवाज का बयान और दीगर के बयान ये बता रहे हैं कि इमरान खान साहब के क्रीज पर आ जाने से वो कितने खुद परेशान हुए, अपोजिशन की फील्डिंग कितनी परेशान हो गई है। खान साहब से मुलाकात में चौधरियों ने ये कहा है कि डट कर आपके साथ खड़े, आपके साथ सियासत कर रहे हैं, आपके साथ हैं, आपकी हुकूमत के साथ हैं। और ये जो इमरान खान साहब ने पैकेज दिया है इससे भी वो बड़े मुतमईन हैं। और चौधरी बिरादरान ने यह बताया कि ऐसी चाल का क्या फायदा जिसकी कामयाबी का कोई चांस ही ना हो, हम आपके साथ सियासत करेंगे, अदम एतमाद की बातें अफसाने हैं। और यह भी कहा है कि आपने ये जो दौरा किया था, ये दौरा जो है वो इंतहाई अहमियत का हामिल था, इसके दुर्रत नताइज होंगे। रशिया के दौरे के बारे में इमरान खान साहब ने कहा कि मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा था कि ये दौरा आपको इन हालात में नहीं करना चाहिए था, मनसूख कर देना चाहिए था। खुर्शीद शाह साहब ने तो बड़ी फनी बातें की थी। उन्होंने कहा था कि इमरान खान साहब कहते थे मैं चल फिर नहीं सकता, इमरान खान साहब ये भी कहते थे मुझे कोविड हो गया था। तो शाह साहब ये अदालत तो नहीं है ना, जहां आप कहेंगे जी मुझे कोविड हो गया मैं नहीं आ सकता। जी जरदारी साहब जो है वो अदालत आएंगे तो व्हील चेयर पर आएंगे, मिलने जाएंगे शहबाज शरीफ से तो चल के जाएंगे।
یا خورشید شاہ صاحب گرفتار ہوں گے تو خورشید شاہ صاحب جو ہیں وہ اس کے بعد سکھر کی جو میزبانی ہے سینٹرل سکھر کے اسپتال کی وہاں پر موجود ہوں گے، جیل میں نہیں ہوں گے. تو یہ تمام چیزیں جو ہے یہ ہوتی ہیں، لیکن یہ انٹرنیشنل دوروں پہ نہیں ہو سکتی. تو ایک بات، اس کے بعد جو ہے عمران خان صاحب کے اعلانات جو ہیں ان پر بھی اپوزیشن بڑی گھبرائی ہوئی ہے. ہوا کیا ہے؟ شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا کہ جو عمران خان صاحب نے قیمتیں کم کر دی ہیں، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 10 روپے کم کر دی ہیں، بجلی کی قیمت فی یونٹ 5 روپے کم کر دی ہے، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ حکومت جانے والی ہے، نئی حکومت کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں، کیونکہ یہ سب نہیں کیا جا سکتا. کس طرح کی منافقانہ سیاست ہمارے یہاں ہوتی ہے. پہلے کہتے ہیں یہ عمران خان جو ہے یہ تمام تر مہنگائی کا ذمہ دار ہے، پیٹرول بین الاقوامی مارکیٹ سے آتا ہے، اس کی قیمتیں بین الاقوامی مارکیٹ سے لنکڈ ہیں، ہمارے ہاں حکومت نے تمام تر آمدنی جو اپنی چھوڑ دی، اس کے بعد پیٹرول سستا اور پھر مزید سستا کر دیا. تو اب حکومت جو ہے وہ سبسڈی بھی بڑھا رہی ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو عمران خان نے جو ہے وہ آنے والی حکومت کے لیے مشکل پیدا کر دی ہے، یہ کیا نہیں جا سکتا تھا. پہلے کہتے تھے کہ یہ کرتا نہیں ہے، اور اب ان کی منافقت دیکھیے، کہتے ہیں یہ کیا ہی نہیں جا سکتا تھا، عمران خان ریلیف کیوں دے رہا ہے. تو عمران خان ریلیف دے تو تکلیف، عمران خان کی حکومت میں مہنگائی بڑھے اور انٹرنیشنل اس کے ریزنز ہوں تو بھی تکلیف. تو یہ عمران خان صاحب کی جو موومنٹ ہے باہر نکل کر، اس کے نتیجے میں آپ کو تمام کی تمام تر چیزیں نظر آ رہی ہیں. اس میں ایک اور چیز اچھی ہوئی ہے، یہ میں آپ کے سامنے رکھوں، یہ بڑا زبردست کام ہوا ہے. ٹرانسپورٹرز نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جب اضافہ ہوا تھا تو یہ بڑھا دیے تھے کرائے، اور یہ انٹر سٹی ٹرانسپورٹ، ایک شہر سے دوسرے شہر کے درمیان ٹرانسپورٹ میں 100 روپے سے 200 روپے کا اضافہ کیا گیا تھا. لیکن تیل کی قیمت کم ہوئی ہے تو یہ اضافہ واپس لے لیا گیا ہے. یہ لاہور بیسڈ چینل ہے سٹی 42، انہوں نے یہ کہا ہے کہ پنجاب انٹر سٹی بس اونرز اینڈ آپریٹرز یونین نے کرایوں میں کمی کا اعلان کیا ہے. یہ انہوں نے ابھی حالیہ کرائے بڑھائے تھے، اور اب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی پر یہ اضافہ واپس لے لیا ہے، اور اس پر انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا ہے اور کہا کہ حکومت نے اچھا کام کیا ہے. حکومت ہر مہینے 70 ارب روپے سبسڈی دے رہی ہے، اور اگر سبسڈی حکومت نہ دے تو 200 روپے فی لیٹر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں ہو جائیں گی. اب اس تمام در صورتحال میں بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ ان کا مارچ 4 شہروں تک گیا ہے تو عمران خان نے 10 روپے کم کر دی ہیں، وہ اپنے مارچ میں کوئی 26 سے 30 کے قریب شہر ٹچ کریں گے. تو عمران خان جو ہے وہ اس حساب سے تو 70 روپے کم کر دیں گے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں پر، اور بجلی کی قیمت جو ہے وہ شاید مائنس میں چلی جائے گی. حکومت کہے گی بجلی بھی لے لو اور ساتھ میں پیسے بھی لے لو. بلاول بھٹو زرداری کی باتوں سے مجھے کچھ اس قسم کی فیل آ رہی ہے، اور بلاول یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو ہے حکومت نے جو کچھ بھی کیا ہے یہ حکومت کی جانب سے عوام کو بے وقوف بنانے کی کوشش ہے، ہماری موومنٹ ہے، اس کے نتیجے میں ہو رہا ہے. عمران خان صاحب ایک دورہ کر چکے چودھریوں کے گھر کا، اگلا دورہ عمران خان صاحب بہادر آباد کا کرنے جا رہے ہیں. بہادر آباد آئیں گے، ایم کیو ایم کے مرکز میں جائیں گے، وہاں پر خالد مقبول صدیقی اور دیگر قیادت سے ملاقاتیں کریں گے، اور پھر اس کے بعد جو اپوزیشن 2 گھروں پر نظر جما کر بیٹھی ہے، ایک چودھری پرویز الہی صاحب کا، چودھری شجاعت حسین صاحب کا ظہور الہی روڈ پر لاہور میں گھر، اور دوسرا بہادر آباد میں ایم کیو ایم کا مرکز. ان 2 گھروں سے جب نہ ہو جائے گی تو پھر اپوزیشن جو ہے جس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہم انڈیویجول سے بات نہیں کریں گے، ہم جماعتوں سے بات کریں گے، وہ انڈیویجولز کے پیچھے جائے گی، کہے گی ٹکٹ لے لو، پیسے لے لو، اللہ کا واسطہ لے لو اور ادھر آ جاؤ. یہ تمام کا تمام مفادات کا کھیل ہے، اس میں میرا اور آپ کا کوئی بھی مفاد کسی کو وابستہ نہیں ہے. یعنی اپوزیشن کی سیاست جو ہے وہ بھی اقتدار کی سیاست ہے، چودھریوں کو دے دو وزارت اعلیٰ، پنجاب ان کو دے دو، مرکز ان کو دے دو، یہ اس کو بانٹ دو، وہ اس کو بانٹ دو، ابھی انتخابات کرا دو، نہیں سال کے بعد انتخابات کراؤ. تو یہ ان کے اپنے مسائل ہیں، میں اور آپ ان کا مسئلہ نہیں ہے، میرے اور آپ کے گھر کی روٹی بھی ان کا مسئلہ نہیں ہے. حکومت کا مسئلہ ہے، کیونکہ حکومت کو مزید ووٹ لینا ہے. تو حکومت نے تھوڑا کیا ہے، مزید کرے گی تو حکومت کے چانسز بڑھ جائیں گے، نہیں کرے گی تو اپوزیشن کے چانسز بڑھ جائیں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں.